अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। जी नाज़रीन, ये आज हमारा मौजू है कि जो कतर के अंदर इंडिया के जासूस पकड़े गए और वो इसराइल के लिए जासूसी कर रहे थे, तो उन्होंने उनको फांसी दी है। तो उसका ना ये तफसीली बयान ये हज़रत करेंगे जी हज़रत। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन मोहतरम, मेरे अज़ीज़ भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है इसराइल और भारत गठजोड़। इसराइल और भारत का गठजोड़ हो चुका है और बल्कि कई दहाइयों से चला आ रहा है और इनकी खुफिया एजेंसियां मुल्क के अंदर मिलकर दूसरे ममालिक में जासूसी का काम करती हैं और इसी तरह भारत के कई लोग, उनकी खुफिया एजेंसी के लोग मुल्क पाकिस्तान के अंदर पकड़े भी गए हैं, जिनमें से एक बड़ा नाम गलभूषण का था। तो इसी तरह आज भारत के कुछ बहरिया के अफराद कतर के अंदर पकड़े गए हैं और वो जासूसी का काम कर रहे थे और उन्हें कतरी अदालत ने सजाए मौत का हुक्म सुनाया है। तो मैं तमाम नाज़रीन इकराम, सामीन मोहतरम और अपने अज़ीज़ भाइयों और दोस्तों से ये गुजारिश करूँगा कि पूरी दुनिया के अंदर ये बात फैला दें और दुनिया वालों को बता दें कि अमेरिका की सरबराही में और उसके दस्ते शफ़क़त के नीचे भारत और इसराइल मिलकर पूरी दुनिया के अमन को बर्बाद कर रहे हैं और मुल्कों के अंदर, खुसूसन इस्लामी ममालिक के अंदर इंतशार, इफ्तिराक की फ़ज़ा कायम करने की कोशिश करते हैं और उनके अमन को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं, खुसूसन मुल्क पाकिस्तान के अंदर और फ़लस्तीन में, और इसी तरह दूसरे ममालिक के अंदर भी इन लोगों का एक बहुत बड़ा अहम किरदार है। इसी तरह मुल्क पाकिस्तान के अंदर इनकी खुफिया एजेंसियों के लोग पकड़े भी गए हैं और हो सकता है कि अभी भी हमारे मुल्क पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों के पास उनके अफराद मौजूद हों और इसी तरह बहुत सारे लोगों को छोड़ा भी गया है। इसी वजह से छोड़ा गया है ताकि ये वहाँ जाकर बता सकें कि हमें वहाँ पर इस जुर्म के अंदर पकड़ा गया है। तो अभी जो हाल ही के अंदर कतर वालों ने इनको गिरफ़्तार किया है, ये भी इनकी फ़ौज के लोग हैं और बहरिया के लोग हैं। अब आप मुझे बताएं कि जब ये ममालिक दूसरे ममालिक के अंदर इफ्तिराक और इंतशार, फसाद की खातिर ये काम करते हैं, तो उन ममालिक के अंदर कैसा इफ्तिराक और इंतशार पैदा होता होगा कि जहाँ इनकी खुफिया एजेंसियों के लोग ये काम कर रहे होते हैं, जासूसियाँ कर रहे होते हैं और इस पर करोड़ों अरबों रुपए लगाते हैं और उनके अमन को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं। इससे ये इसराइल और भारत ये ना समझे कि शायद हम बहुत बहादुर हैं, हम जो है बड़े शुजाअत वाले हैं, हम बड़े निडर लोग हैं, बल्कि ये उनकी इंतहाई बुज़दिलाना हरकतें हैं और इंतहाई कमीनगी वाली हरकतें हैं, जिसकी वजह से पूरी दुनिया के अंदर उनका वो मकरूह चेहरा सामने आ जाता है, जिसकी वजह से इन ममालिक की सरपरस्ती अमेरिका जैसे और यूरोप जैसे लोग इनकी सरपरस्ती करते हैं। तो मैं तमाम दुनिया के तमाम लोगों से ये गुजारिश करूँगा कि जब ये कुफ़ार एक दूसरे के साथ इत्तेफाक और इत्तेहाद कर सकते हैं, तो मुसलमान मुल्कों को भी आपस में इत्तेफाक और इत्तेहाद कायम रखना चाहिए और इनके जासूस जहाँ जिस मुल्क में मिले और उनको इसी तरह गिरफ़्तार करके इसी तरह की सज़ाएँ दी जाएँ, ताकि पता चले इनको कि हमारी खुफिया एजेंसियों के लोग अपने कामों के अंदर
وہ کامیاب نہیں ہو سکتے، اور انشاءاللہ مسلمانوں کے خلاف کام کرنے میں اللہ ان کو کامیاب بھی نہیں کرے گا، اور یہ کامیاب بھی نہیں ہوں گے۔ تو اس لیے میں اپنے ملک پاکستان کی حکومت سے اور تمام عالم اسلام کی حکومتوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اسرائیل اور بھارت کے اوپر کڑی نگاہ رکھی جائے، اور ان کے خفیہ ادارے کے لوگوں کو جو جس ملک کے اندر پکڑے جائیں ان کو قرار واقعی سزائیں دی جائیں، تاکہ دنیا کے سامنے ان کا مکروہ چہرہ اور ان کا گندا چہرہ وہ سب کے سامنے آ جائے، اور پتہ چل جائے کہ اسرائیل کی خطے میں کیا حیثیت ہے اور انڈیا کی خطے میں کیا حیثیت ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے جو مسلمان ممالک کو جو حیثیت دی ہے، جو مقام دیا ہے، جو اللہ رب العزت نے ان کو ایک اتفاق دیا ہے، محبت دی ہے، وہ سب کے سامنے ہے۔ لیکن یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم ان ممالک کے اندر افراتفری پیدا کر کے، ان ممالک کے اندر فساد مچا کر، ان ممالک کے اندر ہم ان کے امن کو برباد کر کے ہم اپنے مذموم مقاصد کے اندر کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ ان کی خام خیالی ہے، اور اسرائیل کو تو انشاءاللہ اپنی منہ کی کھانی پڑے گی، اور فلسطین کے مسلمان اگرچہ وہ نہتے ہیں لیکن ان کے ساتھ اللہ رب العزت کی مدد ہے۔ پورے عالم انسان کے ماؤں، بچوں اور بوڑھوں اور تمام جوانوں کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں، اور ان کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں۔ راتوں کو اٹھ کر ان کے لیے دعائیں مانگتے ہیں، اور ان کی کامیابی کے لیے ہر وقت اللہ رب العزت سے دعائیں کی جاتی ہیں۔ انشاءاللہ فلسطین والے کامیاب ہوں گے، اور بیت المقدس ہمارا ہوگا، بیت المقدس مسلمانوں کا ہوگا، اور اسرائیل کو خطے سے مٹایا جائے گا، ختم کیا جائے گا، اور اس کی سرپرستی کرنے والے آج بھی وہ دنیا کے سب سے بڑے دہشت گرد ہیں، لیکن وہ مسلمان ملکوں کو دہشت گردی کا تانا دے کر اور ان پر الزام لگا کر ان کے اوپر جو چڑھ دوڑتے ہیں، انشاءاللہ اب وہ وقت ختم ہو گیا ہے، اور انشاءاللہ اب مسلمان جو ہے اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں گے، اور ان مذموم مقاصد کو کبھی بھی پورا نہیں ہونے دیں گے، اور یہ اسرائیل بھی انشاءاللہ اپنی منہ کی کھائے گا، اور اس کا ہمنوا اور اس کا دوست اور اس کا جو بچہ ہے یہ بھی اپنی منہ کی کھائے گا، اور انڈیا اور اسرائیل کا جو گٹھ جوڑ ہے یہ کبھی بھی انشاءاللہ کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو سکتا۔ جس طرح قطر میں ان کو سزائیں ہوئی ہیں، اسی طرح انشاءاللہ ملک پاکستان میں بھی اور دنیا کے تمام اسلامی ممالک کے اندر یہ اگر انتشار اور افتراق اور فساد کی مچانے کی کوشش کریں گے تو ان کو اسی طرح کی قرار واقعی سزائیں دی جائیں گی، اور سزائیں مل کر رہیں گی، اور ان کا مکروہ چہرہ ساری دنیا کے سامنے آ جائے گا کہ یہ اس کے انسانی حقوق کے نام پر یہ دبہ ہیں، اور یہ انسانی حقوق کو پامال کرنے والے لوگ ہیں، اور یہ ان کے اندر انسانیت کی قدر نہیں ہے، ان کے اندر کسی ملک کی قدر نہیں ہے۔ یہ ممالک کو آپس میں لڑانے کی کوشش کرتے ہیں، ان پر حملے کے لیے ہر وقت یہ جو ہے اس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں، اور اپنے آپ کو خطے کا بہادر اور شیر سمجھتے ہیں، لیکن انشاءاللہ اب ان کو ہمیشہ اپنی منہ کی کھانی پڑے گی، اور اللہ رب العزت ان کے غرور اور گھمنڈ کو زمین میں دفن کر کے ہی چھوڑے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ہمیں اپنے ملک کے ساتھ محبت رکھنے، اور ملک کے امن کے ساتھ محبت رکھنے، اور اس کو قائم اور دائم رکھنے، اور اپنے ملکی افواج پاکستان اور ملکی سلامتی کے اداروں کے ساتھ بھی کھڑا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آمین۔